नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी इस्लामी माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमने इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 76 से लेकर 79 तक लफ्ज़ी तर्जुमा और तशरीह पढ़नी है इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना व इज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़िन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जूकुम बिही इंद रब्बिकुम अफ़ला ताक़िलून। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना, और जब मिलते अल्लज़ीना उन लोगों से आमनू जो ईमान लाए हैं। यानी कौन मिलते? जो यहूदियों में जो मुनाफिक थे, जो मुनाफिक यहूदी मिलते ईमान वालों से, क़ालू तो वो कहते आमन्ना, हम ईमान लाए। यानी जब मुसलमानों के सामने होते तो अपने ईमान का इजहार करते हैं। वइज़ा खला बाज़ुहुम, और जब तन्हा होते बाज़ उनमें से इला बाज़िन बाज़ की तरफ, क़ालू तो वो कहते अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम बतलाते हो उन्हें, बिमा उसके बारे में फ़तहल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ताला ने तुम पर खोल रखा है, लियुहाज्जूकुम, ताकि ये झगड़ा करें तुमसे, भी इसके बारे में, इंद रब्बिकुम, तुम्हारे रब के पास, अफ़ला ताक़िलून, क्या तुम अक्ल नहीं रखते। तो कहते हैं जब ये मुनाफिक यहूद जो है ना, ये मुसलमानों से मिलते तो उनसे कहते कि हम भी ईमान ले आए हैं। और जब तन्हाई में जाते, बाज़ जो मुनाफिक यहूदी वो दूसरे आलानिया यहूदियों के पास जाते तो उनसे कहते कि हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो उस वक्त फिर वो दूसरे यहूदी इनसे ये कहते कि तुम ये क्या गज़ब करते हो कि मुसलमानों की खुशामद में वो बातें बतला देते हो, क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम, कि वो बातें बतला देते हो जो अल्लाह ताला ने तुरात में तुम पर मुनकशिफ कर दी हैं, खोल रखी हैं, और हम तुम मसलहत की खातिर उन बातों को पोशीदा रखते हैं। इन्हें बताते ही नहीं है कि भाई तुम्हारे नबी के बारे में हमारी किताब में आया है और तुम्हारे कुरान के बारे में आया है, तो वो इस वजह से छुपाते थे कि अगर हमने इनको बता दिया तो ये कहेंगे फिर तो तुम अपनी तुरात को भी मानने वाले नहीं हो, कि तुरात के हुक्म को तुम क्या कर रहे हो, बस से पुश डाल रहे हो। तो इसलिए वो कहते हैं कि हमने इन बातों को पोशीदा रखा है। नतीजा क्या होगा कि ये लोग तुमको हुज्जत में मगलूब कर देंगे। देखो ये मजमून अल्लाह के पास से तुम्हारी किताब में आया है, क्या तुम इतनी मोटी सी बात भी नहीं समझते? क्या तुम्हें इतनी मोटी बात भी तुम्हारी समझ में नहीं आती? यानी ऐसा होता था ना, मुनाफिकीन कभी एक आध बार खुशामद में अपने ईमान की सच्चाई जितलाने के लिए मुसलमानों से कह देते थे कि तुरात में रसूल सल्लम के मुतालिक बिशारत आई है, या कुरान मजीद के मुतालिक खबर आई है, वगैरह वगैरह। तो इस पर दूसरे जो यहूदी थे इनको मलामत करते थे कि क्या ऐसा तुम मत करो, इनकी खुशामद में आकर इस तरह बातें इनके सामने मत बयान करो। यानी वो इस चीज़ को पोशीदा रखते, छुपाते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अवला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून, कि क्या ये लोग जानते नहीं है कि बेशक अल्लाह ताला जानता है मा युसिर्रून, जो ये छुपाते हैं, वो मा युअलिनून, और जो ये जाहिर करते हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला सीनों से चिपटी बातों को भी जानता है। इन्नहु अलीमुम बिदाति सुदूर, कि वो सीनों से चिपटी बातों को भी जानता है। तो क्या इन बेवकूफ़ों को इतना पता नहीं है कि अगर ये इस बात को खोल कर अपनी ज़ुबान से बयान नहीं करेंगे तो क्या अल्लाह ताला इनके दिल में पोशीदा बात को नहीं जानते? क्यों नहीं जानते? वो जानते हैं। मा युसिर्रून मा युअलिनून, यानी युसिर्रून व युअलिनून, पोशीदा और एलानिया हर बात को वो जानते हैं। व मिनहुम, और उनमें से उम्मीयून, बास उम्मी थे यानी अनपढ़ थे, ला यअलमूनल किताब, वो किताब को नहीं जानते थे, इल्ला मगर अमानी, या झूठी आरजुएं होती थी, जो उन्हें खुशकुन बातें होती थी। व इन हम, नहीं है वो, इल्ला मगर यजुन्नून, सिर्फ अटकल दौड़ाने वाले यानी गुमान करने वाले और सोचने वाले, यानी इनको जो है तो वो अपने अंदाजे और अटकल से ही बातें कहते हैं। फ़वैलुल लिल्लज़ीना, तो बस हिलाकत है उन लोगों के लिए, यक्तुबूनल किताब, जो किताब को लिखते हैं, बिअयदीहिम, अपने हाथों के साथ, सुम्मा, फिर कहते हैं यकूलूना, फिर सुम्मा यकूलूना, फिर वो कहते हैं हाज़ा मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से है। यानी अपनी मनपसंद बात अपनी किताब में लिख देते हैं और फिर लोगों से कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। लियश्तरू बिही, ताकि वो खरीद लें, बिही, इसके साथ समानन कलीलन, कम कीमत। यानी ये अपनी किताब के अंदर मसाइल जो है बदल डालते हैं, तहरीफ करते हैं लोगों से कुछ पैसे और नकदी बटोरने के लिए। फ़वैलुल लहुम, तो बस हलाकत है उनके लिए, मिम्मा, उस चीज़ से, कतबत अयदीहिम, जो उनके हाथों ने लिखा, ववैलुल लहुम, और उनके लिए हलाकत है, मिम्मा, उससे, यकसिबून, जो ये कमाते हैं। यानी ये लोगों से जो पैसे लेते हैं ना झूठे मसले बयान करके, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि उनके लिए बहुत बड़ी हलाकत है।
یعنی اب اس آیت میں وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ، اس آیت میں یہودیوں کے جو ہے وہ یعنی اس میں پڑھے لکھے لوگوں اور ان پڑھ دونوں کا تذکرہ آ رہا ہے نا، کہ یہودیوں کے پڑھے لکھے لوگوں کا ذکر ہے اور آگے ان کے ان پڑھ لوگوں کا ذکر ہے۔ اس طرح کہ یعنی یہودیوں میں بہت سے لوگ جو تھے وہ ان پڑھ بھی تھے، جو کتابی علم نہیں رکھتے تھے۔ لا یعلمون، نہیں وہ جانتے تھے، الا مگر امانیہ، وہ کیا کرتے تھے، جھوٹی ان کے پاس کیا ہوتی تھی، لا یعلمون الکتاب الا امانیہ، مگر جھوٹی آرزویں ہوتی تھی، ان کے پاس کتابی علم نہیں تھا، بلکہ بلا سند، بغیر سند کے کچھ دل خوش کن باتیں ان کو یاد تھی اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا، اور ایسے ہی بے بنیاد خیالات وہ پکا لیتے تھے۔ اب اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ تو ان کے علماء کی تعلیم ناقص اور مخلوط ہے، یعنی ان کے علماء جو ہیں انہی کی تعلیم ناقص ہے اور مخلوط ہے، اور پھر اوپر سے ان میں سمجھ کی کمی بھی ہے۔ ایسی صورت میں سوائے بے بنیاد خیالات کے جو سچے حقائق ہیں ان کی تحقیق کہاں ہو سکتی ہے، جب ان کے پاس علم بھی نہیں ہے، عقل بھی نہیں ہے، تعلیم ناقص سے مخلوط ہے، تو پھر کہاں وہ سچے حقائق جو ہم کی تحقیق کر سکتے ہیں۔ اور چونکہ ان کی اس توہم پرستی میں ان کے علماء کی خیانت بڑا سبب ہے، یعنی ان کے علماء کی خیانت ہے، اس لیے جرم میں وہ اپنے عوام سے زیادہ ہیں، اور یعنی جب ان کی خیانت زیادہ ہے تو جرم بھی ان کا زیادہ ہے، اور اپنی عوام کو غلط راستے پر چلانے کا وہ تو علیحدہ وبال ہے۔ جب یعنی جو مذکورین یعنی قابل زجر و توبیح ہیں، مطلب جو عوام جن کا یہاں پر ذکر ہے جو قابل زجر ہیں یعنی قابل ڈانٹ ہیں، جو ان کے جہل یا ان کی جہالت کا، ان کی یعنی ان پڑھ ہونے کا جو سبب ہے ان کے علماء ہیں، تو بڑی خرابی ان کے لیے ہوتی ہے جو لکھتے ہیں بدل صدل کر یعنی کتاب کو تورات کو اپنے ہاتھوں سے، اور پھر عوام سے یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ حکم خدا کی طرف سے ہے، اور غرض ان کی کیا ہوتی ہے اس رد و بدل سے، یہ صرف یہ ہوتی ہے کہ اس ذریعے سے وہ کچھ نقدی لوگوں سے وصول کرنا چاہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَوَيْلٌ لَهُمْ، ان کے لیے ہلاکت ہے، بہت بڑی ہلاکت ہے ان کی اس تحریف کی بدولت، جس کو اپنے ہاتھوں سے لکھا انہوں نے، ان کے لیے بہت بڑی خرابی ہے، اور اس دولت کی بدولت جس کو انہوں نے وصول کیا تب بھی ان کے لیے بہت بڑی خرابی ہے۔ تو ہمیں اس سے پتہ چلا کہ عوام کی رضا جوئی کے لیے غلط سلط مسئلے بتلا دینا اور اس کے بدلے اس کے عوض میں کچھ نقد وغیرہ وصول ہو جانا کرنا، یعنی جب وہ اس طرح کرتے تھے نا، نقد وغیرہ ان سے وصول ہو جاتا تھا، ان کو نقدی حاصل کر لیتے تھے، اور ان کی نظر میں کیا ہوتا تھا، جو عوام کی نظر ہے نا، تو عوام کی نظر میں ان لوگوں کی، ان علماء کی وقت اور وقار بھی رہتا تھا، یعنی وہ اور زیادہ ان کے دلوں میں ان کی عزت پیدا ہوتی کہ دیکھو انہوں نے تو ہماری من پسند مسئلہ ہمیں بتا دیا، ہمیں تو اس کا پتہ ہی نہیں تھا۔ اسی غرض سے تورات میں لفظی اور معنوی پھیر پھار بھی کرتے رہے، اور اس آیت میں اسی پر ان کو وعید سنائی گئی ہے جو تم لفظی اور معنوی ہر لحاظ سے رد و بدل کرتے ہو۔ تو اس کے لیے اللہ نے فرمایا وَوَيْلٌ لَهُمْ، ان کے لیے ہلاکت ہے، مما اس سے یکسبون، یہ جو ہی کماتے ہیں، یعنی جو لوگوں سے دولت بٹورتے ہیں، نقدی بٹورتے ہیں ان کے من پسند غلط مسئلے بتا کر، تو اس کے بارے میں فرمایا کہ تمہارے لیے اس میں بہت بڑی ہلاکت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہمارے ملک کو، ہمارے حکمرانوں کو اس طرح کی تحریر اور ہیرا پھیری سے محفوظ رکھے، ہمارے علماء کو، ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے کہ وہ ملک میں اسلامی قانون نافذ کریں، تاکہ تمام برائیاں جڑ سے ختم ہو جائیں، کیونکہ تمام برائیاں جڑ سے ختم تب ہی ہوں گی جب اسلامی قانون نافذ ہوگا، تو معاشرہ بھی خود بخود اس کی اصلاح ہو جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔